अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम हमज़ा सत्ती है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद है मदर अली सत्ती साहब, जो किसी तारीफ के मुताबिक नहीं है, बहुत ही बड़े नातख्वान। इनसे पूछते हैं, सबसे पहले बताएं कि लाहौर मोटरवे वाक़े के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? हमजा, बात यह है कि मोटरवे का जो अभी जो हादसा हुआ है, ये तो इस वक्त की बात है कि अभी ये हादसा हुआ है, लेकिन इस तरह के बेशुमार केसेस हैं जो इस पंजाब में, इस मुल्क में हुए हैं। और कुछ केसेस ऐसे हैं कि वो सामने नहीं आ सके। ये वाक़या ऐसा है कि ये सामने आया, फिर इसको मीडिया ने भी कवर किया, फिर उसकी पुलिस ने भी इसको देखा और कुछ उन्होंने मुलज़म वो पकड़े गए, तो कुछ अभी तक फरार हैं। लेकिन इसका ये हल ये नहीं है। हल इसका ये है कि जो जितने जुर्म हो रहे हैं उनका मुस्तकिल इलाज किया जाए, मुस्तकिल उनको उसका कानून ऐसा बनाया जाए। अभी बेशुमार केसेस हैं पंजाब के अंदर जो मेरे इल्म में भी हैं, वो पुलिस तक भी पहुंचे हैं, थानों के अंदर पहुंचे हैं, कचहरियों में पहुंचे हैं और इंसाफ नहीं हो रहा। पुलिस उस किसी केस को लेकर वो उसकी एफआईआर दर्ज करने के लिए तैयार नहीं होती। और हमारा एक्सपीरियंस है, हमारा अपना केस एक जो पंजाब में है, जो कब्जा माफिया है, वहाँ की जो ज़मीन पे कब्जे करते हैं, उनके साथ हमारा केस चल रहा है। और वो केस कचहरी में भी है, वो बिल्कुल झूठा केस है, लेकिन उसकी जो है वो इंसाफ नहीं हो रहा और अभी तक काफ़ी अरसा गुजर गया है। और ऐसे केसेस का मुस्तकिल ये है कि इनको कोई कानून ऐसा बनाया जाए और इस माहौल को सही किया जाए। जब तक ये माहौल सही नहीं होगा, ये इसी तरह केसेस होते रहते हैं। वो जुर्म करने वाले मुजरिम वो दलेर हो जाते हैं कि चूंकि एक्शन कोई नहीं होता, और जो मुजरिम पकड़ा जाता है वो भी जो है कुछ अर्सा उसको रखा जाता है, फिर उसको रिहाई दी जाती है। ये मामला उसी वक्त ये इन चीज़ों को काबू पाया जा सकता है कि इस मुस्तकिल इसका जो है वो कोई हल निकाला जाए, ऐसा कानून बनाया जाए और ये जो पुलिस का महकमा है इस पे खास तौर पर नजर रखी जाए। और कोई अगर ये किसी केस में ये अगर इंसाफ नहीं करते, उस पर खुसूसी नजर रखी जाए। तो इसके बाद हमने देखा है कि सीसीपी लाहौर का जो बयान आया है, तो इसके बारे में आप क्या राय देते हैं? इस पर हंगामा रही हुई है। देखें, ये तो सिर्फ वो बात है ना जो कि सामने आई है। एक पता चला कि एक केस हुआ है, उसके बारे में उसने कुछ आया और ज़ाहिरन उसने कहा है। उसकी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि इसी महकमे के अंदर वो अमली तौर पर ऐसा करते हैं। उसने तो जाहिर किया है, सामने कहा है कि ये ऐसा हो गया जी, उनको रास्ता दूसरा इख्तियार करना चाहिए था, ये टाइम सही नहीं था। ये सिर्फ उसने जाहिर किया। और जो कुछ ये जाहिर नहीं करते, अंदर से जो अमली तौर पर करते हैं, अमली तौर पर इस तरह करते हैं कि केसेस इनके पास आते हैं, उसका एक्शन नहीं लेते। ये जिस तरह से कोई पैसा आता है उसको छूट दी जाती है, रिश्वत सरेआम चल रही है। और जो बंदा पैसा देता है, अगर वो झूठा केस होता है तो फिर भी उसकी खबर की जाती है पुलिस की तरफ से। और अंदरूनी खाने को जो जिन पे जुल्म किया जा रहा है उनको भी इल्म नहीं होता कि ये माजरा क्या है, ये मामला क्या है। इतना माहौल खराब हो चुका है, इस पर काबू पाने की जरूरत है। और हर शख्स को जो जिस महकमे के अंदर, चाहे वो पुलिस में है, वो जहां पर भी हो, उसको अपनी ड्यूटी सर अंजाम देनी चाहिए इंसाफ के साथ। अगर वो अपने जो ड्यूटी है उसकी वो सही तौर पर अंजाम दे रहा है, तो ही इन चीजों पे काबू पाया जा सकता है। जो बंदा अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगा अगर, तो वही हाल है इसका, वो सही तरीके से। और ये एक खुसूसी टीम ऐसी होनी चाहिए और उस टीम के अंदर भी ऐसे लोग शामिल होने चाहिए वो जो कम अज कम इस चीज पर नजर रखें। और ये जो ओहदे हैं, ये जो खास तौर पर पुलिस के अंदर ओहदे हैं, और इन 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 लोगों पे ऐसे लोग मुकर्रर होने चाहिए जो कम अज कम मुख्तलिफ जगहों से वो लिए जाएं, और जो लोग ये जहनीत रखते हों कि ये इस माशरे में इंसाफ होना चाहिए। इंसाफ तो बिल्कुल दूर तक खत्म हो चुका है। 100 में से कोई 5%, 10% ऐसे लोग हैं जो इंसाफ पसंद है, जो खरीद। इनकी स्टेटमेंट के बाद कहा जा रहा है कि इनको ओहदे से हटाया जाए, तो इसका बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, ये तो एक चीज थोड़ी सी जाहिर हुई है ना कि ओहदे पे हटाना, तो ये तो हक बनता है उनको हटाए। लेकिन
اس کا حل مستقل یہ نہیں ہے. یہ تو ایک چیز سامنے آئی ہے، یہ تو ایک سامنے آئی کہ اس نے یہ بیان دیا ہے، لیکن یہ عملی طور پہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو سر یہاں پھانسی کا جو مطالبہ کیا جا رہا ہے اس کے بارے میں آپ کیا رائے دیتے ہیں؟ دیکھیں، یہ سریعام پھانسی تو اس وقت جو موجودہ حکومت ہے قانون میں شامل ہے، لیکن اصل جو اسلام کے اندر جو سزا ہے، اگر وہی سزا مقرر کی جائے، اصل چیز تو وہی ہے. جیسا کہ ایک اس طرح کا جو مجرم ہوتا ہے اس کو 100 کوڑوں کی سزا ہے، اور اس سے بہتر کوئی تو سزا ہو ہی نہیں سکتی. جو اسلام کے اندر سزا رکھی گئی ہے اس سے بہتر کوئی ہو ہی نہیں سکتی. لیکن پھانسی تو جو ہے ایک آسان طریقہ ہے کہ 5-10 منٹ کے اندر مجرم کو پھانسی دی جائے. 100 کوڑوں کا یہ کہ 100 کوڑا جب وہ وقفے سے لگتا ہے تو اس مجرم کو احساس ہوتا ہے کہ، اور دیکھنے والوں کو بھی یہ احساس ہوتا ہے کہ ایسا جرم نہ ہو، تاکہ یہ جو عبرتناک سزا ملی ہے ہو سکتا ہے ہمارے پر بھی یہ معاملہ ہو. اس لیے جو ہے وہ لوگوں کو سر عام اگر ایسی سزا دی جائے تو معاشرہ صحیح ہو سکتا ہے. اسلام کے اندر جو چیز بھی رکھی گئی ہے اس میں کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ دوسروں کو دکھایا جائے تاکہ ماحول صحیح ہو، معاشرہ صحیح ہو. جو عمران خان نے جو رائے اس کے بارے میں دی ہے، جو ان کو نامرد بنایا جائے، تو اس بارے میں آپ کیا رائے دیتے ہیں؟ جیسے دور گزر رہا ہے، نیا دور آ رہا ہے، اور اس میں موجودہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ایک سزا ہے، لیکن اس میں دور کے لحاظ سے لوگوں کی بھی رائے زیادہ تر یہی ہے کہ یہ ٹھیک ہے، ایسی سزا ہونی چاہیے. مگر میرے نزدیک میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسلام کے اندر جو سزا ہے اس سے بہتر کوئی سزا نہیں ہے. کیونکہ اسلام میں جو چیز، ساری چیز شروع سے لے کر آخر تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پر عمل کر کے دکھا دیا. اس دور میں بھی مجرم کو سزائیں ملی ہیں اور اس سے بہتر کوئی سزا نہیں ہو سکتی. میرا تو یہ نظریہ ہے کہ اسلامی ملک کے اندر اسی قانون کو اپنایا جائے، اور وہ قانون، وہ اسی لیے سزائیں وہ رکھی گئی تھی کہ وہ جب سزا دی جاتی ہے تو اس کے ویسے کافی کچھ پوشیدہ ہوتا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں ٹھیک ہے. اپنے لحاظ سے جو عمران خان وزیر اعظم اس ملک کے، ابھی انہوں نے یہ سوچا، انہوں نے موجودہ دور کے مطابق سوچا ہوگا کہ یہ، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سزا اسلام کے مطابق جو رکھی گئی ہے وہی دی جائے، سر عام دی جائے. مجرم عابد جو ہے فرار ہے، آپ پولیس کی کارکردگی پہ جو کیا رائے دیتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو کیس ہے بہت اوپن ہوا ہے، میڈیا پہ آیا ہے. یہ کافی ہائی لیول کا کیس ہو چکا ہے، کیونکہ میڈیا نے کافی ساتھ دیا ہے اس کیس کے ساتھ. تو بہت سارے کیسز ایسے ہیں جو ابھی تک نہیں پکڑے گئے. اگر یہ ماحول ہمارا ایسا ہو، محکمے ہمارے کام اس طرح ذمہ سے کام کرتے ہوں تو اس میں مشکل کوئی نہیں ہوتی کہ وہ پاکستان کے اندر ہی کسی دوسرے شہر میں چلا گیا ہے تو وہ اس کا پتہ چل سکتا ہے، پکڑا جا سکتا ہے. لیکن ہمارا ماحول ہی ایسا ہے. اس سے قبل بے شمار مجرم ہیں جو سر عام گھوم پھر رہے ہیں. وہ جرم کر کے پتہ بھی ہوتا ہے، محکموں کے اندر پتہ ہے، پولیس کو، اس ایریا کی پولیس کو پتہ ہوتا ہے، تھانے والوں کو کہ یہ مجرم ہے، لیکن اس پہ ایکشن نہیں ہوتا. یہ تو ایک سامنے چیز آئی ہے، اوپن ہوا ہے یہ کیس. تو اس طرح جو ہے وہ پولیس کو پکڑنے کی کوشش، لیکن پھر بھی جو ہے یہ مشکل کام نہیں ہے کسی کے ایک اپنے ملک کے اندر کسی دوسرے شہر میں چلا گیا، زیادہ سے زیادہ کسی دوسرے شہر میں نکل گیا ہوگا، کہ گرفت تو ہو سکتی ہے، ہر شخص کی ذمہ داری ہے. یہ جو عابد علی مجرم ہے، اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو پتا ہے کہ 2013 میں بھی اس پہ کیس آیا ہے. دیکھیں 2013 ابھی 2020 گزر چکا ہے، یہ تقریباً 6-7 سال کا عرصہ ہے. اس عرصے کے دوران آیا وہ مجرم اس ملک میں نہیں رہتا تھا، اس شہر میں نہیں رہتا تھا. اس وقت پولیس کیا کر رہی تھی؟ یہ سراسر یہ محکموں کے اندر بہت بڑی کرپشن ہے کہ وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام نہیں دیتے، سارے عام مجرم گھوم رہے ہوتے ہیں. یہ تو عابد علی کا کیس سامنے ہوا ہے، تو بے شمار مجرم ایسے ہیں جو سامنے گھوم رہے ہیں، لوگوں کے قبضے کیے ہوئے ہیں، چوریاں ہیں، ڈاکوں کو پتا ہے کہ کون کون ڈاکے ڈالتا ہے، پولیس کو سب پتا ہوتا ہے اپنے لیے کا، لیکن وہ ایکشن نہیں ہوتا. اسی طرح اس مجرم پہ بھی ایسا نہیں ہوا. اور میرا تو یہ یہاں تک شبہ ہے کہ عابد علی نے 2013 میں اگر یہ کام کیا ہے
इतना अर्सा उसको छोड़े रखा, जी। वो तो कोई आम मुजरिम नहीं है, उसने उसकी जो है रसाई आगे तक भी होगी, पुलिस तक भी हो सकती है। जी। अभी तक क्यों छोड़ा गया उसको तो छोड़ना ही नहीं चाहिए था जब पहला केस उसने किया। ये तो बहुत बड़ी गलती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए बहुत कीमती वक्त निकाला है। आपने हमारी गुफ्तगू सुनी, इस बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट में राय अपनी दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।